के 6 वर्जन मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। किस क्लास के 8वीं क्लास के मैथ के 6 के 6 वर्जन एक ही वीडियो में। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब आपने लाजमी से करना है। 6 के 6 वर्जन उर्दू और इंग्लिश मीडियम में और उनका हल भी मतलब के हल शुदा पेपर्स। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको इंपॉर्टेंट बात बता दूं, आप देख रहे हैं स्टडी विद अदनान यूट्यूब चैनल और फर्स्ट कमेंट और डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप चैनल का लिंक भी मिल जाएगा, जहां पर आपको ये पीडीएफ फाइल में पेपर्स जो हैं ये मिल जाएंगे। ठीक है, तो व्हाट्सएप चैनल को आपने लाजमी से ज्वाइन करना है। ठीक है, ये सबसे ओरिजिनल पेपर है। तो आप सर्च करेंगे यूट्यूब पर स्टडी विद अदनान, आपके सामने पहले नंबर पर आ जाएगा चैनल। इसको आपने ओपन करना है, वीडियो में जाना है और यहाँ पर आपके तमाम पेपर्स आ जाएंगे। ठीक, तो जो आपका पेपर है आप देख सकते हैं। तो पहले आपका ये कल था, आज 7 तारीख ज्योग्राफिया का। तो ये आपका कैसा हुआ? 100% आपका यही आया होगा, मैं उम्मीद करता हूँ। तो आप बताएं कि आपका ये पेपर कैसा हुआ तारीख को ज्योग्राफिया का, हिस्ट्री एंड ज्योग्राफिया का। ठीक है, तो बाकी पेपर्स भी इसी चैनल पर अपलोड किए जाएंगे। तो आपकी ये मैथ की जो है मैं वीडियो इसकी भी चैनल पर अपलोड है या करने वाला हूं मैं, कि मैथ के जो ज्यादातर क्वेश्चन हैं आसान भी हैं और दोबारा दोबारा से रिपीट भी हो रहे हैं। वो कौन से? बहुत से बच्चों को मैथ में प्रॉब्लम आती है, इशू आता है, तो इसका आसान हल मैंने आपके लिए निकाला है कि बिल्कुल आसान सवाल हो और उनके नंबर भी ज्यादा हो और वो बार बार रिपीट भी हो रहे हो। तो मतलब कि 100% गारंटी है कि वो आपके पेपर में आएंगे और बिल्कुल आसान होंगे। तो आप उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं, अटेम्प्ट हल कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तो इस तरह आपके मैथ में से भी अच्छे नंबर आ जाएंगे। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि स्टडी विद अदनान को सब्सक्राइब कर लो, ताकि आपको स्कूल न्यूज़, इंफॉर्मेशन और पेपर्स मिलते रहें। वीडियो को लाइक भी आपने लाजमी से करना है। तो अब आ जाते हैं इसका ये इंग्लिश का। ठीक है, ये इंग्लिश का, इंग्लिश वाले देख सकते हैं 10 की 10 एमसीक्यूज आपके सामने स्क्रीन पर हैं पहले वर्जन की। और ये क्या है? इनका आंसर है। ओके हो गया, ये क्या है? इनका आंसर है। आंसर कीज किसकी आंसर कीज है? जल्दी बताएं। ये आंसर कीज है वर्जन 1 के उर्दू एंड इंग्लिश पेपर्स की। तो अब इसका हिस्सा अवल मरूजी करते हैं हम स्टार्ट। तो पहला है सवाल नंबर 1, जमी जाती आंसर होता है। तो इस ये इंग्लिश में के, ठीक है, ये इसका क्वेश्चन नंबर 1 है और इसका आंसर क्या है? पहले का बी है। पहले का क्या है? ये बी। इधर भी पहले का क्या आ गया? बी, मतलब कि 0। फिर हमारे पास सवाल नंबर 2 है जिसका आंसर है कि 625 का जजर है। तो इसका क्या आंसर है? 625 का जजर है 25। उसके बाद सवाल नंबर 3 का क्या आंसर है? सवाल नंबर 3 का आंसर सी है। उसके बाद सवाल नंबर 4 का क्या आंसर है? सवाल नंबर 4 का आंसर ई है, मतलब कि 10। इसी तरह सवाल नंबर 5 है, अकरम ने 2800 रुपए में एक गुड़िया खरीदी और 3500 रुपए में फरोख्त कर दी, इसका नफा फीसद होगा। अब इसका जो नफा फीसद है वो क्या होगा? सवाल नंबर 5 आंसर सी है, मतलब कि 25%। उसके बाद सवाल नंबर 6 है, ज़रबी सिलसिला की निशानदही करें। तो इसका सवाल नंबर 6 का ये ए है, 16 8 4। उसके बाद सवाल नंबर 7 का क्या आंसर है? सवाल नंबर 7 का आंसर है हमारे पास, सवाल नंबर 7 का ये बी वाला। उसके बाद सवाल नंबर 8 का हमारे पास आंसर है स्लूप है। सवाल नंबर 8 का ए है 1/2। उसके बाद सवाल नंबर 9 है, मुसावात वाई बराबर 7 जाहिर करती है। तो इसका सवाल नंबर 9 का क्या है? सवाल नंबर 9 का ए है उफ़की खत। उसके बाद सवाल नंबर 10 है, अगर एक कायमतुल साविया मुसल्लस का कायदा 3 सेंटीमीटर और वितर 5 सेंटीमीटर हो तो इसका अमूद होगा। अब ये सवाल नंबर 10 का क्या आंसर आ गया? सवाल नंबर 10 का क्या आंसर है? डी। ठीक है, अब आ जाते हैं इसके हिस्सा 2 इंशाइया की तरफ और इंग्लिश में आ जाते हैं इसके। ये अभी हमें ऑब्जेक्टिव पार्ट किया था, तो इंग्लिश वाले इसका स्क्रीनशॉट ले ले, लिख ले और ये इनकी कीज का स्क्रीनशॉट ले ले या लिख लें। क्लियर बात हो गई? हाँ, तो अब आ जाते हैं हम इसके सब्जेक्टिव पार्ट की तरफ, जिसमें क्वेश्चन नंबर 11 है। अगर ये 11 आया
تو یہ آپ کے اے اور بی پارٹ بھی آئیں گے. 12 آیا تو اے بی پارٹ آئیں گے. 13 آیا تو اے بی سی تینوں پارٹ آئیں گے. ٹھیک ہے، تینوں حصے آئیں گے. اچھا اب ہم نا اس کی حل کی طرف چلتے ہیں. یہ پہلا جو ہے کہ 14,400 کا جذر برسیہ تقسیم معلوم کریں. تو اس کا جذر کیسے معلوم کرنا ہے وہ آپ کو معلوم ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ تمام کوشچن آپ کو سمجھائے جائیں تو کمنٹ لازمی کریں. اور ویڈیو جو ہے آپ کو ایسی چاہیے کہ آسان سوالوں بار بار ریپیٹ ہو رہے ہوں. تو وہ کون سے ہیں آپ کے پاس؟ ہفتہ اتوار اور ہفتہ اتوار 2 دن ہے میتھ کی تیاری کے لیے. ٹھیک ہے، انگلش والوں کا بھی اسی طرح سیم ہی ہے، بس یہ ہے کہ ایک نمبر. ٹھیک ہے، اب آ جاتے ہیں دوسرے پر. 1/27 1/2 کلو گرام چاول کو 3/4 کلو گرام کے پیکٹوں میں برابر پیک کیا گیا ہے. پیکٹوں کی تعداد معلوم کریں. تو اب ان پیکٹوں کی کیا کرنی ہے؟ تعداد معلوم کرنی ہے. ٹھیک ہے، یہ اس کا آنسر آ گیا اور یہ 5 نمبر کا ہے. اور یہ آپ کا انگلش میڈیم والوں کا اگر ٹوٹل رائس ہے، ویٹ آف ایچ پیکٹ ہے، اور پھر ہم نے کیا کر دیا اس کو، پھر یہ 1 مارکس کا اینڈ پر ہے. مطلب کہ 2 مارکس کسی کے میں نہیں ہے، ایک اسٹیپ کے 1 مارکس. اب یہ آسان سا کویشچن ہے، بس دیکھنے میں عجیب لگتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا جو آنسر ہے یہ اردو اینڈ انگلش والوں کا سیم ہی لکھا ہوا ہے. یہ انگلش والوں کا آ گیا. اب آ جاتے ہیں ہم نیکسٹ. ابھی ہم ورژن 2 کر رہے ہیں. کون سا ورژن؟ ورژن 1 ہم کر رہے ہیں. ایک پانی والی بوتل کی لکھی ہوئی قیمت 1900 روپے ہے. اس بوتل کی قیمت فروخت 1729 روپے ہے. بوتل کی چھوٹ فیصد معلوم کریں. اگر آپ کو ویڈیو بلٹ نظر آ رہی ہے، بالکل الفاظ جو ہیں آپ کے ویڈیو کے جو پیپر کے الفاظ ہیں وہ آپ کو صحیح طریقے سے نظر نہیں آ رہے، تو آپ کے ابھی جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر ایک سیٹنگ والا آپشن ہوگا، اس پر کلک کریں. ایڈوانس پر کلک کریں، پھر کوالٹی پر کلک کریں اور وہاں سے 720 پی کو سلیکٹ کر لیں. آپ کی 5 7 10 سیکنڈ بعد جو ہے نا ویڈیو آپ کو ایچ ڈی نظر آ جائے گی. یہ آپ کی ویڈیو کی سیٹنگ، یوٹیوب کی سیٹنگ خراب ہوتی ہے تو اس کو صحیح کر لیا کریں. تو یہ آپ کا ڈسکاؤنٹ والا جو ہے یہ فارمولا یہاں پر لگ گیا کہ پھر چھوٹ جو ہے اس کی فیصد میں معلوم کرنی، تو فیصد نکالنے والا فارمولا لگا. اینڈ نیکسٹ یہ اب آ گیا ہمارے پاس یہ، اور یہ آپ کا سارا آ گیا آنسر ہے انگلش والوں کا بھی. اسی طرح اب ہم چلتے ہیں ورژن نمبر 2 کی طرف. ورژن نمبر 2 میں کیا ہے؟ ابھی ہے باقی قیمت درج کرنے کا طریقے کی مدد سے. and the here is this is question and this is English question and this is the answer and this is the English medium answer. ٹھیک ہے، یہ آپ نے لازمی ساتھ میں 1 2 لکھنا ہے، نہیں تو نمبر آپ کے کٹنے ہیں. ٹھیک ہے، یہ جو لکھا ہوا ہے بریکٹ میں 1 آئی کی طرح، یہ والا دیکھ رہے ہیں یہ. اچھا اب آ جاتے ہیں. ایک کرہ کی سطح کا رقبہ معلوم کریں جس کا رداس 5.8 سینٹی میٹر ہے. 5 نمبر کا ہے یہ، اور یہ آپ کا جو ہے اس کا رداس جو ہے آ گیا. بالکل ایزی سا یہ کویشچن. ٹھیک ہے، اب آتے ہیں ہم نیکسٹ ورژن نمبر 2 کی طرف. ویڈیو کو لائک اینڈ چینل کو سبسکرائب آپ نے لازمی سے کرنا ہے. اب یہ کیا ہے؟ ورژن نمبر 2 ہے. حصہ اول مروزی سوالات. سوال نمبر 1 ہے 1/9 کا ضربی مقبوس ہے. 1/9 کا ضربی مقبوس ہے. سوال نمبر 1 کا کیا ہے آنسر؟ ورژن 2 ہے، یہ انگلش والوں کا. ٹھیک ہے، انگلش والوں بھی دیکھ لیں. اوکے کلیئر. یہ انگلش والوں نے کیا کرنا ہے، اس کا اسکرین شاٹ لے لینا ہے یا لکھ لیں. اوکے، اس کے آنسر کی طرف بھی چلتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ کا انگلش والوں کا کیا آ گیا آنسر کیز ورژن نمبر 2 کی. اب اس کا جو ہے سوال نمبر 2 کا 484 کا جذر ہے. تو اس کا جو ہے نا جذر وہ بی ہے، مطلب کہ 22 اس کا جذر ہے. اس کے بعد سوال نمبر 3 کا جو ہے آنسر، سوال نمبر 3 کا آنسر ڈی ہے. اس کے بعد سوال نمبر 4 کا کیا آنسر ہے؟ سوال نمبر 4 کا آنسر اے ہے.
25। اس کے بعد سوال نمبر 5 ہے کہ اکرم نے 2800 روپے میں ایک گڑیا خریدی اور 3500 روپے میں فروخت کر کے اس کا نفع فیصد ہوگا۔ یہ پہلے بھی ورژن 1 میں بھی ریپیٹ ہو چکا ہے۔ سوال نمبر 5 کا کیا ہے؟ اور سوال نمبر 5 کا سی ہے کہ 25%۔ سوال نمبر 6 ہے کہ ضربی سلسلہ کی نشاندہی کریں تو اس کا ضربی سلسلہ جو ہے سوال نمبر 6 کا بی ہے، یہ والا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارے پاس سوال نمبر 7 کا کیا آنسر ہے؟ سوال نمبر 7 کا آنسر بی ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 9 کا کیا آنسر ہے؟ جلدی سے بتا دیں۔ یہ سوال نمبر 8 کا آنسر ہے۔ سوال نمبر 8 کا آنسر اے ہے، 1/2۔ یہ ورژن 1 میں بھی آ چکا ہے۔ اور یہ جو ہے مساوات یہ کیا ظاہر کرتی ہے؟ یہ سوال نمبر 9 کا جو آنسر ہے یہ بی ہے، کہ مطلب کہ یہ عمودی خط ظاہر کرتی ہے۔ اس کے بعد ایک قائمت مساوی مثلث کے قاعدہ عمود کی لمبائی بالترتیب 12 سینٹی میٹر اور 16 سینٹی میٹر ہو تو اس کے وتر کی لمبائی ہوگی۔ تو سوال نمبر 10 کا کیا آنسر ہے؟ سوال نمبر 10 کا آنسر ڈی ہے، مطلب کہ 20 سینٹی میٹر۔ اس کے بعد یہ حصہ 2 انشائیہ سوالات ہیں، تو یہ وہی چاولوں والا آ گیا، اس کے ساتھ یہ اینڈ دا ہیئر از۔ اوکے، اب آ جاتے ہیں انگلش کی طرف، انگلش میڈیم کے یہ ہیں کویشچن نمبر 11 اینڈ دا ہیئر از دا یور کویشچن۔ ٹھیک ہے، یہ سبجیکٹیو پارٹ آ گیا۔ اب اس کی آنسر کیز کی طرف چلتے ہیں۔ کس کی؟ اس کی آنسر کیز کی طرف۔ اس کی آنسر جو کیز ہے، اس کی آنسر کیز میں یہ وہی چاولوں والا سوال ہے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کے سامنے آ گیا، اینڈ یہ ٹھیک ہے، اینڈ یہ انگلش والوں کے لیے۔ نیکسٹ ہے آپ کا یہ۔ اب یہ کیا چیز ہے؟ یہ تو بالکل ایزی ہے، فری کے 5 نمبر ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ اردو انگلش والوں کا سیم ہی ہے۔ اوکے، اب آ جاتے ہیں نیکسٹ، یہ انگلش والوں کا کویشچن۔ ٹھیک ہے، اب کیا کرنا ہے ہم نے بتائیں؟ نیکسٹ کویشچن پر چلنا ہے کہ اور کچھ کرنا ہے؟ یہ نیچے کیا ہو رہا ہے؟ یہ بھی اس میں ہی شامل ہے۔ اوکے، اب اردو انگلش میں سیم اینڈ دا ہیئر از دا یور آنسر۔ اردو اینڈ دا ہیئر از انگلش۔ دس از ایمن ایک گھر اتنے میں روپے خریدا اور اتنے روپے میں فروخت کر دیا، اس کا نفع فیصد معلوم کرے۔ تو روپے اتنے تھے، قیمت فروخت اتنی تھی، نفع کا فارمولا لگایا، اینڈ دا فارمولے کے بعد ان کی رقمیں لکھی، حساب کیا، یہ جواب آیا، یہ نفع فیصد کا فارمولا لگایا، اس کو پھر ویلیو لکھی، اس سے پھر ملٹیپلائی ڈیوائڈ کیا، اینڈ دا ہیئر از آنسر، اینڈ دا ان کو یہ آپ کا صحیح میں آ گیا آنسر۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کا کیا ہے؟ یہ آ گیا۔ اب آ جاتے ہیں نیکسٹ، یہ ہو تو پھر یہ ہوگی، یہ آپ دیکھ لیں کیا تھا اس کا۔ ہاں، یہ کویشچن ہے۔ اب آ جاتے ہیں یہ اس کے آنسر کی طرف۔ اب یہ قیمت درج کرنے کا طریقے کی مدد سے جو ہے آپ نے مساوات جو ہے اس کو حل کرنا ہے۔ یہ ہے آسان، لیکن بس تھوڑا سا آپ کو دماغ لگانا ہوگا، اس سے کبھی کبھی کام آگے پیچھے ہو جاتا ہے، اس لیے اس کو اچھی طرح آپ پریکٹس کر لیں گے 2-3 بار تو آپ کو یہ آ جائے گا، مشکل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، بس جو ہے نا پریکٹس ہے، اس پر پریکٹس کرنی ہے تھوڑی سی، اگر آپ نے پہلے کبھی نہیں کیا ہوا۔ یہ جو ابھی یہ ہے سوال، یہ کون سا جز ہے؟ کس کا؟ سوال نمبر 13 کا جو ہے یہ دوسرا جز ہے۔ اب یہ ایک کریا کی سطح کا رقبہ معلوم کریں جس کا رداس 5.8 سینٹی میٹر، یہ پہلے بھی ریپیٹ ہو چکا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ اردو اینڈ دا ہیئر از دا انگلش۔ اب آ جاتے ہیں آپ کے ورژن نمبر 2 ابھی چلیں پھر ورژن نمبر 3 پر چلتے ہیں۔ ابھی آپ کے سامنے ورژن نمبر 3 ہے۔ اردو کی طرف اور انگلش کی طرف بھی آ جاتے ہیں۔ یہ انگلش میڈیم والے آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کا اسکرین شاٹ لے لیں، یہاں لکھ لیں، اور اس کی یہ آپ کے سامنے کیا ہے ورژن نمبر 3 کی کیز۔ یہ 100% اوریجنل پیپر ہے، 6 ورژن ہے۔ اگر آپ ان 6 کے 6 ورژن کی تیاری کر لیں گے تو آپ کا 100% یہی پیپر آئے گا۔ ٹھیک ہے، 100 ورژن سے آپ کی فل تیاری ہوتی ہے، جبکہ ایک ورژن کرنے سے آپ کی تقریباً کے 80% کے
نزدیک پہنچ جاتی ہے، تو کوئی کمی بیشی نہ آئے، اس لیے آپ نے 6 کے 6 ورژن کر لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے اس کا، اگر 6 کے 6 ورژن آپ کر لیں گے تو آپ کے 50 میں سے 50 نمبر آئیں گے، 50 میں سے 50، اوکے، مطلب کہ 100%، اوکے کہ نہیں اوکے۔ حصہ اول روسی سوالات آف ورژن 3، ورژن نمبر 3 کے جو ہے حصہ اول کے ہیں یہ روسی سوالات۔ اس کا سوال نمبر 1 ہے، جمعی ذاتی عنصر ہوتا ہے، یہ ہم نے پہلے بھی کیا ہے، صرف اس کا کیا ہوتا ہے، 484 کا 484 کا ہوتا ہے بی مطلب کہ 22، اور یہ سوال نمبر 3 ہے، اس کا آنسر ہے ڈی۔ سوال نمبر 4 ہے، سوال نمبر 4 کا یہ 25، سوال نمبر 5 ہے، اس کا آنسر اے ہے، اس کا آنسر سی ہے 11%۔ سوال نمبر 6 ہے، اس کا کیا آنسر ہے، اس کا اے ہے۔ سوال نمبر 7 ہے، اس کا کیا آنسر ہے، اس کا آنسر بی ہے۔ سوال نمبر 8 ہے، اس کا آنسر 1/2 ہے۔ سوال نمبر 9 ہے، اس کا آنسر بی آ گیا۔ اس کے بعد سوال نمبر 10 ہے، اس کا آنسر اے آ گیا۔ اس کے بعد سوال نمبر 11 کا یہ پہلا جز ہے، یہ دوسرا جز ہے، یہ 12واں اینڈ دا ہیئر از۔ اوکے، اب آ جاتے ہیں آپ کے اس کے کیز کی طرف۔ ورژن نمبر 3 یہ انگلش میڈیم والے دیکھ لیں اپنا سبجیکٹو پارٹ، مطلب کہ انشائیہ F1 پیکنگ ٹیوم، ٹھیک ہے، یہ آپ کا آ گیا۔ اب اس کی آنسر کیز کی طرف چلیں تو چلتے ہیں پھر۔ ایک پیکٹ میں اتنا دودھ ہے تو کتنا ہوگا؟ اگر ایک پیکٹ میں 1/4 لیٹر دودھ ہو تو 18 پیکٹوں میں دودھ کی مقدار معلوم کرے۔ اب آپ نے دودھ نہیں لے لینا اور ان کو پیکٹوں میں نہیں پڑھنا، یہ حساب کرنے کے لیے آپ نے سمپل سا ایک فارمولا لگانا ہے اور آپ کا آنسر آ جائے گا بغیر کسی خرچے کے، کاپی پر ہی، وہ بھی ایک پیج پر، ٹھیک ہے۔ یہ تو یہ آپ کے سامنے آ گیا۔ اب آ جاتے ہیں یہ آپ کا اس کی طرف، اینڈ ہیئر از انگلش میڈیم آنسر، ادھر از اردو میڈیم آنسر، اینڈ دا ہیئر از یور انگلش میڈیم answer a question and this is Urdu medium question and this is English medium answer and this is Urdu medium answer and the next is the امن نے ایک گھر میں پے خریدا اور اتنے روپے میں فروخت کر کے اس کا نفع فیصد معلوم کرے، تو یہ آپ کا وہی فارمولا لگنا ہے سب سے آسان، تو یہ کوشچن ہے، اور یہ ایک اینڈ والا سطح سرفیس والا، سرفیس کو پتہ نہیں انگلش میں کیا کہتے اردو میں کیا کہتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں، سطح کرف پائی تھی۔ اچھا، تو یہ آپ کا کیا ہے، یہ کوشچن ہے اینڈ یہ آنسر ہے، اینڈ یہ کوشچن ہے، یہ اس کا کیا آنسر، یہ انگلش میڈیم والوں کا آنسر اوپر دیکھ سکتے ہیں آپ۔ نیکسٹ ہے آپ، یہ دیکھنے میں ڈرونا لگتا ہے، بس تھوڑا سا دماغ لگنا ہے اس پر۔ یہ آپ کا کیا آ گیا کوشچن انگلش میں، یہ آپ کا اردو میں آنسر آ گیا، اور ساتھ میں یہ آپ کے لیے انگلش میں بھی آنسر ہے، یہ آپ کا انگلش میں آنسر۔ اب آ جاتے ہیں نیکسٹ کس پر جانا ہے ہم نے، نیکسٹ جو ہے نا وہ ہے یہ کچھ زیادہ ہی بڑا نہیں ہے، کتنے نمبر کا ہے یہ، 5 نمبر کا ہے اور اتنا بڑا ہے۔ اوکے ہو گیا، آپ آ جاتے ہیں یہ میں کہہ رہا تھا کہ ایک آسان ہے، یہ اس کو کیا کہتے ہیں، ایک کرا کی سطح، ٹھیک ہے، یہ آپ کا آ گیا اردو میں آنسر ہے سرفیس جو بھی آ گیا۔ اوکے، اب آ جاتے ہیں ورژن نمبر 4 کی طرف۔ اب بہت سارے جو ہے نا یہ رپیٹ ہو رہے ہیں،
वर्जन 1 करने के बाद सारे रिपीट हो रहे हैं, तो इसका क्या जमी साथी आंसर होता है 0। इसका हमने किया है कि 22 होता है, और इसका क्या होता है, इसका पता नहीं क्या होता है। ये इंग्लिश मीडियम वाले देख लें इसका एमसीक्यूज। ओके, ये आप इंग्लिश मीडियम में एमसीक्यूज इनको लिख लें या स्क्रीनशॉट ले लें। ओके हो गया। उर्दू वाले ने तो वीडियो में ही देखना है ताकि उनको वीडियो में याद हो जाए, बाद में याद करने की जरूरत ही ना पड़े। इंग्लिश वालों ने स्क्रीनशॉट ले लेना है और इधर से इनको आपने आंसर की इसका स्क्रीनशॉट ले लें या लिख लें, फिर निशान जो है या फिर जो करना है याद कर ले। अब आ जाते हैं उर्दू की तरफ। अब ये क्या है, तीसरे का क्या था, तीसरे का हमारे पास सी था कि ये 1 2 3, और ये चौथे का क्या है, चौथे का सी है, चौथे का क्या है, चौथे का सी है। और पांचवें का क्या है, इमरान ने एक कार इतने रुपए में खरीदी और इतने रुपए में फरोख्त कर दी, इसका नफा होगा। ये इमरान को पता 12 11% होगा। सर सिलसिले की निशानदही करें। तो सवाल नंबर 6 का क्या आंसर है, सवाल नंबर 6 का आंसर बी है। फिर भी देख लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है सवाल नंबर 7 का हासिल ज़रब है। अब जो इसका हासिल ज़रब है वो सी है। हासिल ज़रब क्या है इसका, सी। फिर ये इसका जो आंसर है वो भी सी है। अब इसका जो आंसर है वो क्या है, नौवें का अमुदी खत के मुसव्वात की निशानदही करें। तो इसकी जो निशानदही बनती है वो नौवें की बी है। ये एक्स बराबर है 6 के, एक्स इक्वल टू 6। और उसके बाद सवाल नंबर 10 है, अगर एक कायमतुल का मुसल्लस का कायदा 5 सेंटीमीटर और भीतर 13 सेंटीमीटर हो तो इसका अमूद होगा। अब इस सवाल नंबर 10 का जो आंसर है, सवाल नंबर 10 का आंसर ए है 12 सेंटीमीटर। सवाल नंबर 11 हमारे पास इस सात दोम इंशाइया सवालात, और ये आपका चावलों वाला बड़ा रिपीट हो रहा है। सबसे पहले तो ये चावलों वाला कर लें कि पैकेटों में चावल कितने आएंगे, ठीक है। ये आसान है, जैसा कि ये चावलों वाला हो गया, बजरिया मुफरत तजज़ी वाला हो गया, ये सतह का एक किरा की सतह का रकबा हो गया, और ये अलीम ने एक घर खरीदा या मोटरसाइकिल खरीदा, उसका नफा नुकसान क्या हुआ। ये कुछ 3 4 क्वेश्चन है। सबसे पहले इनको आपने करना है। ये 5 5 नंबर के हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, 50 नंबर का आपका ये पेपर होता है, 15 नंबर का म्यूजिक डन कर लें। ये 15 नंबर का सवाल, 23 नंबर आपके मतलब को 50 60% आपके नंबर आ जाएंगे आसानी से। रियाजी थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो आपके फुल नंबर आ जाएंगे। अब ये है क्या था, ये इंग्लिश वालों का, इसको ये आप देख लें। आपकी तरफ राइस है और उर्दू वालों के पास चावल है। तो आपने राइस खाने या चावल खाने है, क्या ख्याल है, चावल और राइस एक होता है या मुख्तलिफ होता है, कमेंट में बताएं। अच्छा, अब तो आ जाते हैं नेक्स्ट हमारे पास क्या है, वर्जन नंबर 4 है, और क्या है, उसकी कीज है, ठीक है। ये आपके सामने आ गया, क्या आ गया, ये क्वेश्चन है और ये इसका उर्दू में आंसर है। ओके, एंड दिस इज द योर इंग्लिश मीडियम आंसर, एंड द हेयर इज द, नीचे आ गया आपका ये सवाल, और ये आपका हेयर इज द नीचे उर्दू एंड इंग्लिश मीडियम का आंसर सेम आ गया। एंड द हेयर इज द योर next part of this question number 11, the part of B, and the next है ये हमारे पास सवाल नंबर 12 का ए, और ये इसका क्या आंसर आ गया, क्या आंसर आ गया, देखते हैं अब एंड पर पता चलेगा कि एल एच एस इज इक्वल टू आर एच एस एन, क्योंकि ये सेम ही आ रहे हैं 6 7 6 7 6 7 3 4 जो भी है। ओके, ये हमारे पास क्या इंग्लिश मीडियम में। अब जल्दी जल्दी नेक्स्ट चलते हैं अलीम के पास। अलीम ने जो है इतने में मोटरसाइकिल खरीदा और इसे इतने में फरोख्त कर दिया, में बेच दिया, इसका नफा फीसद मालूम करें। सबसे पहले कीमत खरीद लिखी, फिर कीमत फरोख्त लिखी। देखिए उसने 80,000 रुपए का मोटरसाइकिल जो था ना वो खरीदा था।
اب اس نے 90,000 میں فروخت کر دیا. ہمیں یہ تو پتہ چل گیا کہ اس کو نفع ہوا ہے. ٹھیک ہے 10,000 روپے کا. پھر اس کو ہم نے وہ پیپر چیکر کو تسلی دینے کے لیے کہ واقعی اس کو نفع ہوا ہے کیا ہوا ہے، تو ہم نے نفع کا جو تھا نا فارمولا لگا دیا، 1 نمبر اس کا آپ کو ملتا ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کی ویلیوز ہم نے لکھ دی. ٹھیک، ویلیوز مطلب کہ قیمتیں درج کر دی فارمولے میں، اور پھر یہ ہمارے پاس ہے 10,000 روپے آ گئے. اب جو نفع فیصد ہے اس کا ہم نے یہ فارمولا لگا دیا، مطلب کہ نفع تقسیم قیمت خرید ضرب 100. اب ان کو ہم نے کٹا کر تقسیم کرا کر یہ ہمارے پاس آنسر تو آ گیا. اس کو مزید مختصر کیا تو ہمارے پاس یہ آنسر آ گیا. یہ کیلکولیٹر پر آپ ایسے بالکل لکھیں گے تو آپ کے سامنے آ جائے گا. اب یہ کوسٹ پرائز ہے، اس کو CPSPP کہتے ہیں. ٹھیک ہے، شارٹ فارم. یہ آپ کے پاس کیا آ گئی، انگلش میڈیم میں آ گیا. اینڈ دس از دا یہ، اور یہ آپ کے سامنے کیا ہے اردو میڈیم میں، انگلش میڈیم میں آ گیا. اینڈ نیکسٹ ہے ہمارے پاس یہ قیمت درج کرنے کے طریقے کی مدد سے یہ کریں وہ کریں. اینڈ دس از دا یور اردو میڈیم آنسر. اینڈ ہے یہ آپ کے سامنے انگلش میڈیم کا آنسر. ٹھیک ہے. اینڈ یہ آپ کا کوشچن، اینڈ یہ آپ کا آنسر، اینڈ یہ آپ کا کوشچن اوپر تھا اور یہ آپ کا کیا آ گیا آنسر. اب آ جاتے ہیں پھر نیکسٹ ورژن نمبر 5 کی طرف. ورژن نمبر 5 میں ہمارے پاس کیا ہے، وہی کچھ ہے جو پہلے تھا، بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے کہ اس کا جو تھا نا وہ 0 تھا، جمع ذاتی عنصر 0 بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے. اس کو امپورٹنٹ کر لیں. وہ ایک کا تھا 22 اور اس کا ہے 25، یہی یاد بات کر لیں. ٹھیک ہے. یہ پھر بھی دیکھ لیتے ہیں BA ہے نا 5ویں کا، یہ انگلش میڈیم والے سب سے پہلے تو کر لیں اپنا اسکرین شاٹ یا لکھ لیں. اوکے. اس کی جو اب کیز ہیں وہ کون سی ہیں، یہ آپ کی آنسر کیز آ گئے. اوکے. یہ پہلے کا کیا ہے، پہلے کا B ہے. ٹھیک ہے. پھر دوسرے کا A ہے. ٹھیک ہے. اور تیسرے کا D ہے. 1 2 3 4 5 6. اور پھر یہ چوتھے کا کیا ہے، چوتھے کا A ہے 25 اور 5ویں کا کیا ہے، اس کا نفع فیصد کیا ہوگا. تو سوال نمبر 5 کا B 20% اور سوال نمبر 6 کا ضربی سلسلہ کی نشاندہی کریں. تو سوال نمبر 6 کا آنسر A ہے 4 8 16 32 64. پھر یہ ہمارے پاس ہے 7x کی پاور 2 اور 2x کی پاور 3 کا حاصل ضرب ہے. تو اس کو حاصل ضرب کرنے سے ہمارے پاس یہ کون سا ہے، ویسے 7واں ہے. 7ویں کا کیا ہے، C ہے. یہ 14x کی قوت نما، x کا قوت نما 5 اردو میں. یہ آپ کو 5واں آ گیا، سوری 8واں آ گیا. 8ویں کا یہ B آ گیا. 9ویں کا کیا ہے، اگر مساوات y برابر ظاہر کرتی ہے. اب یہ مساوات y برابر ظاہر کرتی ہے کہ 9ویں کا A ہوتا ہے، مطلب کہ افقی خط اس کو یہ ظاہر کرتی ہے. اینڈ یہ آپ کا کوشچن ہے اور یہ آپ کا آنسر ہے 10ویں کا A. اب یہ کبھی دودھ کی مقدار پوچھ رہے ہیں، کبھی چاولوں کی مقدار پوچھ رہے ہیں. دودھ اور چاولوں کو ملا دو کھیر بن جائے گی. ٹھیک ہے. اور یہ آپ کے سامنے جزا وزیہ تقسیم، بس یہ ویلیو چینج ہو رہی ہے. اب یہ ایک نیا آ گیا. پہلے علیم نے موٹر سائیکل بیچی، پھر اس نے گھر بیچ دیا. اب اس نے پانی والی بوتل بیچ دی. نہیں، اور کچھ لکھا ہوا ہے. ایک پانی والی بوتل کی لکھی ہوئی قیمت 1900 روپے ہے. پانی کی بوتل جو ہے وہ 1900 روپے میں ہے. اچھا، اس بوتل کی قیمت فروخت 1729 روپے میں. بوتل کی چھوٹ فیصد معلوم کریں. اس کی چھوٹ جو ہے نا، ڈسکاؤنٹ مطلب کہ وہ معلوم کرنا ہے. اب یہ آپ کا آ گیا. ہاں جی، یہ کرا والا ہے. اب آ جاتے ہیں ورژن نمبر 5 کی، جو اس کو کیا کہتے ہیں، اس کو آنسر کیز کہتے ہیں. اس کی طرف چلتے ہیں. پہلے تو یہ انگلش میڈیم والوں کا جو ہے نا انشائیہ، ان کو بتا دیتے ہیں.
सुन रहे हैं ना इंग्लिश मीडियम वालों कि ये आपका आ गया इंग्लिश में क्वेश्चन क्वेश्चन क्वेश्चन, ये सब्जेक्टिव पार्ट है आपका। अब आ जाते हैं नेक्स्ट आपके कहाँ पर, वहीं पर, वहीं कहाँ, बताया तो है कि वर्जन नंबर 5 की कीज की तरफ, और कहाँ हमने जाना है। ये आपका आ गया। अब ये पैकेट दूध का है, वो इतना होता है, फिर इतना होता है, फिर वो इतना होगा। ये मिल्क इन 1 पैकेट, मिल्क इन 18 पैकेट, एंड दिस इज द क्वेश्चन एंड कैलकुलेट द स्क्वायर रूट। एंड ये इंग्लिश मीडियम में आ गया, ये उर्दू मीडियम में आ गया। एंड ये आपका जो है ना सवाल नंबर 12 का, इसको क्या कहते हैं, सवाल नंबर 12 कहते हैं, ये इसका पहला जूस आ गया। एंड ये आपका उर्दू में, और ये आपका इंग्लिश में बिल्कुल सेम सेम। अब आ जाते हैं नेक्स्ट, इसको क्या कहते हैं, एक पानी वाली बोतल कहते हैं, ठीक है, जो कि 1900 रुपए की है। इसका ये लगाया छूट फीसद डिस्काउंट मार्केट प्राइस, एंड ये आपकी फीसद 9% आ गया, ये इंग्लिश वालों में कभी आ गया। ओके, अब ये क्या है, ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, जैसे कि ये कभी पानी की बोतल आ गई, कभी मोटरसाइकिल आ गया, और कभी कार आ गया, ठीक है, इनको कर लें लाजमी। कभी दूध आ गया, कभी चावल आ गया, ठीक है, ये आपका क्या आ गया। अब कौन से ज्यादा रिपीट हो रहा है उसके लिए अलग वीडियो बनाऊंगा, तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी आपने करना है, और कमेंट में बताएं क्या वो वीडियो आपको चाहिए। अगर आप कहेंगे कि वो वीडियो बनाएं तो मैं आपके लिए बना दूंगा, क्योंकि अभी आपके पास 2 दिन तैयारी के लिए हैं, तो आपकी ज्यादा अच्छी तैयारी हो जाएगी उससे। ये उर्दू में, और ये आपका इंग्लिश में आ गया। ओके, अब जो है ना ये नेक्स्ट है, इसका क्या है, ये इसको ना फुल स्क्रीन कर देते हैं। अब ये आपका फुल स्क्रीन में इंग्लिश मीडियम वालों का तो आ रहा है, उर्दू वालों का भी कर देते हैं। ये देखो, ये आपका ऊपर सवाल है, एंड दिस इज द आंसर। ठीक हो गया कि नहीं ठीक हुआ, ठीक हो गया। ओके, अब ये आप क्वेश्चन, और ये आपका क्या आ गया उर्दू में आंसर, और ये आपका इंग्लिश में आंसर। अब आखिरी वर्जन हमारा रह गया, फिर हमारी फुल तैयारी हो जाएगी, और वो वर्जन नंबर 6 है। वर्जन नंबर 6 है हमारे पास। अब यहाँ पर ये ड्रोन इसी को ही आ गया सबसे पहले ही, पहली बार ये नया नया है, ठीक है। क्या पहला सवाल, इसको भी देख लेते हैं, बाकियों के साथ में निपट लिया, इसके साथ में निपट लेते हैं। पहले तो ये इंग्लिश मीडियम वाले अपने एमसीक्यूज देख लें। ओके हो गया, ओके है कि नहीं ओके, उसका स्क्रीनशॉट ले ले, लिख लें जो करना है, और ये आपके क्या हो गए, आंसर हो गए। क्या ये आंसर है वर्जन नंबर 6 के, ठीक है। हाँ, तो इसका पहले का क्या है, पहले का तो डी है, जमी इकाई खासियत। से ने पूछा क्या है कि ये जो वैल्यू, ये कीमत खासियत कहलाती है, जमी इकाई खासियत कहलाती है। क्या कहलाती है, जमी इकाई खासियत कहलाती है। जो ये ए जमा जीरो बराबर जीरो जमा ए बराबर ए, ये जहाँ पर ए 3 दफा आ जाए, जीरो 2 दफा आ जाए, बीच में जमा आ जाए, और कह दिया जाए कि खासियत कहलाती है, तो आपने बकाया देखे जमी इकाई खासियत लगा देनी है। जहाँ पर 484 का जैसा आ जाए, वहां पर आपने 22 का 11 को उधर लगा देना है। और जहाँ पर ये सवाल नंबर 3 आ जाए, तो फिर वहां पर आपको मालूम है कि क्या करना है, वहां पर हमने डी लगा देना है। अब ये सवाल नंबर 3 आपके पास हमेशा चेंज हो रहा है, दोबारा दोबारा से रिपीट भी हो रहा है। इसका क्या है, अब ये सवाल नंबर 4 का हमारे पास आंसर डी है 24। अब सवाल नंबर 5 है, अब इसने क्या बेच दिया, अकरम ने 2800 रुपए में एक गुड़िया खरीदी, अच्छा 3500 रुपए में फरोख्त कर दी, इसका नफा फीसद होगा। अब ये तो अकरम से पूछे, हमसे क्यों पूछ रहे हैं, 12 पेपर में आया तो हमको बताना ही होगा, तो 5वें को बता देते हैं, फिर सी है 25% होगा। उसके बाद सवाल नंबर 6, सरबी सिलसिला की निशानदही करें। तो अब इसमें से सरबी जो सिलसिला है वो तो मेरे ख्याल में ये है बी, बाकी देख लेते हैं। सवाल नंबर 6 का आंसर भी बी ही है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट सवाल नंबर 7, जो ये है इसका वो होगा, तो वो कैसे होगा, तो सवाल नंबर 8 और सवाल नंबर 7 का देख लेते हैं। अब ये सवाल नंबर 7 का है क्या,
सवाल नंबर 7 का डी है, मतलब कि 91x⁵। सवाल नंबर 8 है, सवाल नंबर 8 का क्या है? सवाल नंबर 8 का बी है ये। एंड सवाल नंबर 9, उफ की लाइन को ज़ाहिर करने वाली मुसावात की निशानदही करे। 8वें का बी लग गया, 9वें का ए है। y बराबर है -2, -2 लगाना है, याद रखें। y बराबर -2, ए का मतलब साविया सलस का कायदा 5 सेंटीमीटर और वितर 13 सेंटीमीटर हो तो इसका अमूद होगा। सवाल नंबर 10 का क्या आंसर है? सवाल नंबर 10 का ए है 12 सेंटीमीटर। और ये अब नया कुछ आ गया है, वो फिर के जरिए ये नीचे अब वो दूध वाला तेल के पैकेट अब आ गए हैं। मुफ्त के जरिए ये 3304 का जसर मालूम करें। अगर एक पैकेट में 5/1/4 तेल हो तो इससे 5 पैकेटों में कितना होगा? वह है तो वही दूध वाला, बस जहाँ पर दूध लिखना था वहां पर तेल लिख दिया। सवाल नंबर 12, ये सवाल है, अब ये अहमद ने घर बेचा है, वो ये बार बार अहमद अपना घर बेच रहा है, तो ये ना ये बार बार अब यहाँ पर ये 42 वाला क्या गैरदास वो ये छठे वर्जन में बस ये हुआ है, बाकी में तो वही आ रहा था सरफेस, मतलब कि वो करा सता जो भी था। इसके अब आंसर कीज की तरफ जाते हैं। ये इंग्लिश वर्ड मीडियम वाले अपना सब्जेक्टिव पार्ट मतलब कि इंशाई सवालात देख लें, लिख लें, स्क्रीनशॉट ले लें। ठीक है, अब इसका जो हमें हमने कहाँ पर जाना है, कहाँ पर जाना है जल्दी बताएं। अब तो आपको मालूम होगा कि हमने कहाँ पर जाना है। हमने वर्जन नंबर 6 की कीज में जाना है। ओके तो चलो, ये क्या है? क्वेश्चन नंबर 11 है। क्वेश्चन नंबर 11 में हमें वो कहता है मुफ्तज़ी के जरिए 3364 का जज़र मालूम करे। तो ये इसका जो है हमने जज़र मालूम कर दिया है मुफ्तज़ी के जरिए। एंड दिस इज द उर्दू आंसर एंड दिस इज द इंग्लिश मीडियम आंसर। अब ये तेल के पैकेट आकर इसको ओके, ये आपका क्या आ गया? उर्दू है, ये इंग्लिश मीडियम वाला। अब ये सवाल नंबर 12 का क्या है? ये क्वेश्चन है, ये आपका इंग्लिश मीडियम में आंसर है, ये आपका उर्दू मीडियम में आंसर है। एंड ये आपका क्या है? अहमद ने कर इतने में बेचा, इतने में फरोख्त किया, इसका नफा मालूम करें। तो अब अहमद को नफा नहीं मिल रहा कि उसको कितना नफा हुआ, हमने बताना है कि जनाब आपको 15,000 रुपए का नफा हुआ है और हमने आपको 15,000 नहीं, आपको 1.5 लाख का मुनाफा हुआ है। तो ये हमने आपको फीसद में बताना है। ठीक है, ये इंग्लिश मीडियम में आपका आ गया। ठीक है, ये आपका ये क्वेश्चन आ गया, ये उर्दू में आंसर, उर्दू ये इंग्लिश सेम ही है। आंदा अंदाज तरीके से ये करें वो करें। ये आपके सामने क्या आ गया? ये आ गया। वो यहाँ पर आपका थोड़ा सा बस दिमाग लगना है ये आसान ही। ओके, अब ये क्या है? नेक्स्ट है करा हुजम मालूम करें जिसका 10-42 सेंटीमीटर है। आर इज इक्वल टू 42 सेंटीमीटर। ये पाई आर वगैरह वगैरह वो आ गया। एंड दिस इज द इंग्लिश मीडियम आंसर एंड दिस इज योर 6 वर्जन इज कंप्लीट। आपके मैथ के 6 वर्जन आप हो गए कंप्लीट। इसको अच्छी तरह से तैयारी कर लें। कि आपको वीडियो चाहिए जिसमें मैं बताऊं कि तमाम के तमाम वो क्वेश्चन कौन से हैं जो कि आसान भी हैं, दोबारा दोबारा से रिपीट भी हो रहे हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब आपने लाजमी से करना है, व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन आपने लाजमी से करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।